अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज का टॉपिक कोई मामूली टॉपिक नहीं है। ये ऐसा टॉपिक है जो आसान भी है और मुश्किल, क्योंकि इसको समझने के लिए कुछ ट्रिक्स इस्तेमाल होते हैं। अगर वो ट्रिक्स आपको आ गए तो क्या ही बात, वरना इसको समझना शायद नामुमकिन हो। आज का हमारा टॉपिक है इमदादी फ़ेल। बोर्ड के पर्चे में इस टॉपिक के हवाले से एक मुख्तसर सवाल आता है, कभी कभार एक MCQs आता है। MCQs में ये होता है कि एक मस्दर आपको दिया होगा और उसका इस्तेमाल किसी जुमले में बतौर मुअव्वन फ़ेल के आया होगा। 4 जुमले आपको दिए होंगे और उन जुमलों में मुअव्वन फ़ेल की निशानदही या इमदादी फ़ेल की निशानदही आपने करनी होगी। आज की वीडियो बहुत अहम है क्योंकि जगह जगह पर एक एक पॉइंट को डिस्कस किया गया है और आपने वीडियो को स्किप किए बगैर फुल देखनी है ताकि आपको ऐसे तरीके से इसकी समझ आ जाए। इमदादी फ़ेल की तारीफ़। इमदादी फ़ेल से मुराद वो फ़ेल है जो दूसरे फ़ेल के साथ मिलकर मुरक्कब फ़ेल बनाता है। इमदादी फ़ेल जुमले को पुरज़ोर बनाता है, यानी जुमले में वज़न पैदा करता है। इमदादी फ़ेल हमेशा आखिर में आता है। इमदादी फ़ेल से पहले आने वाले फ़ेल को असल फ़ेल कहते हैं और इमदादी फ़ेल को मुअव्विन फ़ेल भी कहते हैं। अज़ीज़ तलबा, मुअव्विन का मानी मदद करने वाला। अज़ीज़ तलबा, अगर आपको फ़ेल की तारीफ़ नहीं आती तो पहले इसको सुन लें। काम का करना या होना ज़माने की कैद के साथ किसी जुमले में पाया जाए तो उसे फ़ेल कहते हैं। मसलन मैंने मिठाई खाई, इसमें काई फ़ेल है। अब मैंने जो तारीफ़ आपको बयान की है कि इसमें ज़माना भी पाया जाएगा, या मुस्तकबिल का ज़माना, या मौजूदा ज़माना, या माजी का ज़माना, यानी शराइत पूरी हो गई। इसमें काम भी हो गया काई और ज़माना भी आ गया माजी। इस वीडियो में एक और चीज़ आएगी, इसमें मस्दर। तो अगर इसमें मस्दर की तारीफ़ आपको नहीं आती वो सुन ले। वो इसम जो ख़ुद तो किसी इसम से नहीं बना होता मगर इससे दूसरे इसम बन सकते हों, इसमें मस्दर कहलाता है। इसमें मस्दर की निशानी क्या है कि इसके आखिर में नून अलिफ ना आता है। फ़र्ज़ किया आना, काना, पीना, इसमें मस्दर की मिसालें हैं। ये ऐसे अल्फाज हैं जो ख़ुद तो किसी लफ्ज़ से नहीं बने होते मगर इससे दूसरे अल्फाज हम बना सकते हैं। बिलफ़र्ज़ आना से आया आता है, काना से काया काता है वग़ैरह। इमदादी फ़ेल की तारीफ़, फ़ेल की तारीफ़ और इसमें मस्दर की तारीफ़ अगर आप समझ गए हैं तो चंद मिसालों से इमदादी फ़ेल को समझते हैं, फिर आखिर में चंद जुमलों की मदद से इमदादी फ़ेल को समझेंगे। चंद मिसालें हैं। पहली मिसाल हंस पढ़ना, दूसरी मिसाल जाग उठना, तीसरी मिसाल है गिर पड़ना, चौथी मिसाल है पी चुकना, पांचवी मिसाल है खिला देना। पहली मिसाल में पढ़ना, दूसरी मिसाल में उठना, चौथी मिसाल में चुकना इमदादी अफ़आल हैं। अब चंद जुमलों से इसको समझेंगे, लेकिन साथ साथ वो ट्रिक्स भी नोट करते जाएं ताकि आपको इमदादी फ़ेल समझने में कोई मुश्किल दरपेश न हो। पहला जुमला है वो मुझे देखकर हंस पड़ा। इस जुमले में 2 अफ़आल इकट्ठे आए हैं। पहला फ़ेल है हंस, दूसरा फ़ेल है पढ़ा। अज़ीज़ तलबा, आपके जहन में आया होगा कि एक किस तरह, वो ऐसे कि एक तो इमदादी फ़ेल है जो आखिर में आया है यानी पढ़ा, और दूसरा असल फ़ेल है जो कि इमदादी फ़ेल से पहले आया है यानी हंस। एक बात नोट कर लें, इमदादी फ़ेल और असल फ़ेल जुमले में हमेशा इकट्ठे आएंगे। इनके दरमियान कोई और इसम या फ़ेल नहीं आएगा। जैसे कि इस जुमले में 2 अफ़आल हंस और पढ़ा इकट्ठे आए हैं जो कि बिलतरतीब असल फ़ेल और इमदादी फ़ेल हैं। अज़ीज़ तलबा, परेशान न हो, पेपर में तो आपने सिर्फ इमदादी फ़ेल की तारीफ़, मिसालें और इमदादी फ़ेल की निशानदही करनी है। ओके, वीडियो के एंड में इमदादी अफ़आल के हवाले से जो MCQs आते हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करूँगा ताकि आपको फुल मार्क्स गेन करने में कोई मुश्किल पेश ना आए। इमदादी फ़ेल की दूसरी मिसाल इस जुमले में हम समझते हैं, मैं सुबह सवेरे जाग उठा। इस जुमले में जाग असल फ़ेल है जबकि उठा इमदादी फ़ेल है। तीसरी मिसाल से इसको समझते हैं, मैं नहर में गिर पड़ा। इस जुमले में गिर असल फ़ेल जबकि पड़ा इमदादी फ़ेल है। चौथी मिसाल है हम पानी पी चुके हैं। इस जुमले में पी असल फ़ेल है जबकि चुके इमदादी फ़ेल है। एक और मिसाल, उसने मरीज़ को खाना खिला दिया। इस जुमले में खिला असल फ़ेल
جبکہ دیا امدادی فعل ہے۔ ایک اصول جو کہ بہت ضروری ہے اس کو آپ سیکھتے جائیں کہ امدادی فعل سے پہلے جو فعل آتا ہے جسے ہم اصل فعل بھی کہتے ہیں، اگر اس کے آخر میں نہ لگایا جائے تو اس میں مصدر آئے گا، اور آپ کو تو معلوم ہے کہ اس میں مصدر کے آخر میں نون الف نہ ہی آتا ہے اور اس کا خاص معنی بھی ہوتا ہے۔ فرض کیا ایک جملہ ہے میں پانی میں گر پڑا، اس میں گر اصل فعل ہے، پڑا امدادی فعل ہے۔ اگر اصل فعل یعنی گر کے بعد نون الف نہ لگائے جائیں تو اس میں مصدر ہی بنتا ہے، گر سے ہو جائے گا گرنا، اور پڑا تو امدادی فعل ہے، لہٰذا اس میں مصدر بھی آ گیا، امدادی فعل بھی آ گیا، اور اس میں مصدر سے اصل فعل بنتا ہے، یعنی گر بنا ہے گرنا سے۔ اس تعریف کا امدادی فعل کی تعریف سے کوئی تعلق تو نہیں ہے، لیکن صرف آپ کی سہولت کے لیے میں نے یہ بیان کیا ہے کہ امدادی فعل سے جو پہلے اصل فعل آیا ہے کیا وہ فعل ہے بھی یا نہیں، کیونکہ اگر اس کو ہم پہچانیں گے تو اس طرح پہچانیں گے کہ اگر اس فعل کے آخر میں نون الف نہ لگائیں گے تو اس میں مصدر آئے گا، تب ہم سیکھ سکیں گے کہ امدادی فعل سے جو پہلے فعل ہے کیا وہ فعل ہے یا نہیں، کیونکہ اگر اس کے آخر میں نون الف نہ لگائیں گے تب ہی جا کر اس میں مصدر آئے گا اور ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ امدادی فعل سے پہلے والا فعل ہے۔ امید ہے یہ تو آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا ناظرین سامعین، لیکن ایم سی کیوز جو آتا ہے وہ دو طریقوں سے آتا ہے۔ فرض کیا وہ اس طریقے سے بھی ایم سی کیوز دے سکتے ہیں، 4 جملے دیے ہوں گے اور ان میں سے آپ نے امدادی فعل کی اس میں نشاندہی کرنی ہے۔ 2 جملے سمجھانے کے لیے مثال کے طور پر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پہلا جملہ مجھے جلدی گھر جانا ہے، اس جملے میں جانا ہے اصل فعل ہے، امدادی فعل نہیں ہے۔ آئیے دوسرے جملے میں امدادی فعل کو تلاش کریں۔ تم یہاں سے چلے جاؤ، اس جملے میں چلے اصل فعل ہے، جاؤ امدادی فعل ہے، لہٰذا اس جملے میں امدادی فعل کا استعمال ہوا ہے۔ عزیز طلبہ، دوسرے ٹائپ کا ایم سی کیوز بھی آ سکتا ہے بورڈ کے پرچے میں۔ فرض کیا انہوں نے دیا ہوگا اس میں مصدر پڑھنا بطور امدادی فعل کس جملے میں آیا ہے۔ 4 جملے آپ کو دیے ہوں گے۔ پہلا جملہ کچھ اس طرح کر دیا ہوگا پتھر میز پر پڑا ہے۔ دوسری مثال اس طرح ہو سکتی ہے مجھے کام پڑ گیا ہے۔ تیسری مثال اس طرح ہوگی جاوید اسکول پڑھتا ہے۔ چوتھی مثال اس طرح دے سکتے ہیں میں بھاگتے ہوئے گر پڑا۔ ناظرین ان 4 جملوں میں ہم نے اب یہ دیکھنا ہے کہ پڑھ جملے کے آخر میں آنا چاہیے، کیونکہ پڑھنا اس میں مصدر ہے، اس سے امدادی فعل پڑھ ہو جائے گا، تو امدادی فعل آخر میں آتا ہے، یہ بھی ایک شرط ہوگی۔ ہم نے دیکھنا ہے ایک جملے کو کہ امدادی فعل کس جملے میں درست استعمال ہوا ہے۔ اگر دیکھا جائے پہلے جملے میں صرف ایک فعل استعمال ہوا ہے، دوسرا فعل نہیں آیا، اس میں تو امدادی فعل استعمال ہوا ہی نہیں ہے۔ اس طرح دوسرے جملے میں پڑھ اصل فعل ہے، گیا امدادی فعل ہے۔ چلو امدادی فعل تو آ گیا، لیکن سوال کے لحاظ سے پھر بھی غلط ہے، کیونکہ امدادی فعل آخر میں آتا ہے جبکہ اس جملے میں پڑھ پہلے آیا ہے، لہٰذا اس جملے میں امدادی فعل کا استعمال درست نہیں ہوا ہے۔ تیسرا جملہ جاوید اسکول پڑھتا ہے، اس پڑھنا اور اس پڑھنا میں تو تلفظ املا کے لحاظ سے بھی فرق ہے، معنی کے لحاظ سے بھی فرق ہے۔ بہرحال اس جملے میں بھی امدادی فعل استعمال نہیں ہوا۔ آخری جملہ میں بھاگتے ہوئے گر پڑا، اس میں 2 فعل آئے ہیں، گر اصل فعل ہے، پڑا امدادی فعل ہے، تو یہ جملہ درست ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آدھی شرائط تو پوری ہو گئیں، بالکل یہ جملہ درست ہے، کیونکہ اس جملے میں پڑھنا سے امدادی فعل پڑھ استعمال ہوا ہے اور آخر میں بھی استعمال ہوا ہے، تو لہٰذا یہ جملہ 100% درست ہوگا، کیونکہ امدادی فعل آخر میں آتا ہے۔ امدادی فعل اور اس کی لوازمات کی سمجھ عزیز طلبہ آپ کو آ گئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔